बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि भारत ने बांग्लादेश पर हमला करने का बड़ा फैसला कर लिया, जिसके बाद नाज़रीन 75 जंगी तैयारे चिकन नेक को बचाने के लिए रवाना कर दिए गए हैं। इस वक्त इनका पड़ाव कहां पे, इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि चाइना ने सिर्फ 80 किलोमीटर दूर भारतीय सरहद से और चिकन नेक से 80 किलोमीटर दूर पड़ाव डाल दिया है, इसकी भी तफसीलात पाकिस्तान इस वक्त बहुत बड़ी गेम करने जा रहा है। ये भी डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। और नाज़रीन, भारतीय जनरल ने एक बड़ा जो है वो कट्टा खोल दिया है, एक ताज़ा तरीन जो है वो सूरत हाल वो बयान कर दी है कि इस वक्त भारत के अंदर क्या चल रहा है। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि चिकन नेक यानी कि सिलीगुड़ी कॉरिडोर का तकरीबन 22 किलोमीटर का जो इलाका है, ये ऐसा रास्ता है जहां से गुजरकर भारत को जो मशरकी रियासतें हैं वहां पर जाना पड़ता है। और ये मशरकी रियासतें, जिनको 7 सिस्टर रियासतें कहा जाता है, ये दूसरी जानिब वाक़ हैं। और नाज़रीन, इनमें से ज़्यादातर वो रियासतें हैं जिन्होंने भारत के साथ इल्हाक नहीं किया हुआ, लेकिन ये भारत से तंग बहुत ज़्यादा हैं क्योंकि भारत जो है वो इनके ऊपर जो अजारादारी, जो इनके ऊपर उन्होंने गैर कानूनी तौर पर कब्जा कर रखा है, इसकी वजह से मुतअद्दिद मरतबा झड़पें भी हुई हैं। और अब वहाँ पे आज़ादी के हवाले से, भारत से आज़ादी के हवाले से बड़े पैमाने पे तहरीकें भी चल रही हैं। और ख़ास तौर पे तब से हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हुए कि जब भारत ने जो कश्मीर की खुसूसी हैसियत है उसको ख़त्म करके आर्टिकल 35A और 370 जो है उसको यकतरफा तौर पे ख़त्म कर दिया, जिसके बाद कश्मीरियों ने बड़ा एहतजाज किया, लेकिन आलमी सतह पे कोई भी सुनवाई ना हो सकी। बस ये है कि अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से कहा गया जी कि भारत को जो है वो गैर कानूनी इक़दाम नहीं उठाने चाहिए। बहरहाल नाज़रीन, अब जो है वो सिलीगुड़ी कॉरिडोर, ये वो एरिया है जो कि इस वक्त मुकम्मल तौर पर भारत से कट हो सकता है। और ये नामुमकिन नहीं है, बिल्कुल मुमकिन है, क्योंकि बांग्लादेश से ये चंद किलोमीटर और भारत से ये काफ़ी ज़्यादा किलोमीटर का फासला बनता है। यहाँ तक कि नाज़रीन, जो नज़दीक तरीन इनकी 57 माउंटेन ब्रिगेड है वो इस वक्त जो तैनात है वो कोलकाता के अंदर है। और कोलकाता से मूव करके उसका वहाँ पे आना बहुत मुश्किल हो जाता है। और इतनी देर में, चूँकि उसकी तैयारियाँ महदूद एरिया के अंदर होंगी बांग्लादेश की, और उसको सपोर्ट करने वाले जो ममालिक हैं उसमें पाकिस्तान है, तुर्की है, चाइना है, ये वो मजबूत ममालिक मौजूद होंगे जो कि भारत के लिए एक बहुत बड़ा डरावना ख्वाब साबित होने जा रहा है। नाज़रीन, इसीलिए भारत जो है उसने बहुत गैर मामूली फैसला किया। इस वक्त 75 जंगी तैयारे जो हैं वो नाज़रीन उन्होंने अपने मगरबी महाज यानी कि जो ईस्टर्न एरिया है उसको और चिकन नेक जो है उसको बचाने के लिए इन्होंने वो कर दिया है, वहाँ पे डिप्लॉयमेंट कर दी है चिकन नेक के नज़दीक। और उन्होंने कहा जी कि वक्त ज़रूरत जो है वो हम ये जंगी तैयारे बांग्लादेश पर हमला करने के लिए इस्तेमाल करेंगे। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि भारत को हाथ पांव इसलिए पड़े हुए हैं क्योंकि रिसेंटली बांग्लादेश ने एक नक्शा जारी किया था जिसमें उन्होंने जो इनकी शुमाल मशरक़ी की रियासतें हैं उनमें बहुत सारे एरियाज़ को बांग्लादेश का हिस्सा दिखाया था, जिसमें नाज़रीन इनका आसाम का इलाका है, जिसके अंदर नाज़रीन जो मगरबी बंगाल है वो है, और इसके अलावा इसमें बिहार भी शामिल है और दीगर जो सूबे हैं वो इसके अंदर शामिल हैं, जिनको इन्होंने कहा जी कि ये झारखंड भी इसमें है कि ये हमारे इलाके हैं और ये यहाँ तक बांग्लादेश है जिस पर गैर कानूनी तौर पे भारत ने कब्जा कर रखा है। अब नाज़रीन, भारत के जो सिक्योरिटी मशीर हैं अजीत डोवल, उसने एक कुछ अर्सा पहले कहा था जी कि ये जो सिलीगुड़ी कॉरिडोर है ये जो सिर्फ 22 किलोमीटर है, ये 222 किलोमीटर भी बन सकता है। लेकिन आपको ये बताते चले नाज़रीन कि अब जो खतरा वहाँ पे लाहक है वो ये है कि आसपास के तमाम ममालिक हैं वो भारत को मुकम्मल तौर पे खित्ते के अंदर तनहा भी फील कर रहे हैं। और दूसरा, उनको पता है कि वो अपने मुकामी जो मसाइल हैं उनको हल कर सकते हैं क्योंकि चाइना वहाँ पे मौजूद है। नाज़रीन, इस वक्त चाइना जो है वो अपनी मौजूदगी को सिर्फ ये जो सिलीगुड़ी कॉरिडोर यानी चिकन नेक का जो इलाका है वहाँ से चंबाली वैली है
یہ چمالی ویلی کے تقریباً 80 کلومیٹر یہ اس ایریا سے وہاں پہ اپنی فوج کو ڈپلائے کر چکا ہے، جس سے صاف پتہ چل رہا ہے کہ بھارت کی جانب سے کوئی بھی تیر اندازی کی گئی تو چائنا ڈائریکٹلی چکن نیک جو ہے اس کو توڑنے کے لیے بنگلہ دیش کے ساتھ مل کر کام کرے گا۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس پورے سیناریو کے اندر جو بھارت ہے اس کی اس وقت نیندیں حرام ہو چکی ہیں، اسے اب سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیا کرے، کیونکہ اس بار جو اسے جنگ لڑنی پڑے گی وہ ناظرین ایک محاذ پہ نہیں بلکہ وہ ملٹی فرنٹس جو ہیں اس کے لیے کھل جائیں گے۔ خود بھارت کے اندر جو آزادی کی تحریکیں ہیں وہ اس وقت مکمل طور پہ تیار ہیں، وہ صرف انتظار کر رہے ہیں کہ کوئی اس طرح کا الاؤ جلے اور اس میں وہ اپنا آپ جو ہے وہ اپنے سارے معاملات ہیں ان کو بھی سالو کریں۔ تو ناظرین یہ چیزیں اس وقت چل رہی ہیں۔ دوسری جانب آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان اور چائنا انہیں بھی اس چیز کا اندازہ ہے کہ بھارت کی جو سب سے بڑی کمزوری ہے یہ سیون سسٹر ریاستیں ہیں، ان میں مقامی طور پہ بھی روابط جو ہیں وہ بنگلہ دیش کے کافی زیادہ مضبوط ہیں۔ اب یہ سمجھ رہے ہیں کہ ابھی راجناتھ سنگھ نے ایک بار پھر بیان دیا اور اس نے کشمیر کے حوالے سے بیان دے دیا، اس نے کہا جی کہ آزاد کشمیر کا جو علاقہ ہے وہ ہم جو ہے وہ جلدی حاصل کر لیں گے۔ تو ناظرین پروین سمانی جو ایک ان کے تجزیہ نگار ہیں انہوں نے کہا کہ یہ بکری کا بچہ تھوڑی نہ ہے کہ جس کو آپ اٹھا کے لے آئیں گے، یہ پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے جس کے پاس یہ سب کچھ موجود ہے اور ان کے پاس ویپنز بھی موجود ہے۔ یہاں تک کہ ناظرین ایک ان کے میجر جنرل پشپا ہیں، پشپا کمار، انہوں نے ایک انٹرویو دیا ہے، اس انٹرویو کے اندر انہوں نے واضح الفاظ میں کہا کہ اگر بھارت نے کوئی بھی اس طرح کا قدم اٹھانے کی کوشش کی تو پاکستان جو ہے وہ بھارت کو دھوکے رکھ دے گا، کیونکہ بنگلہ دیش کے اندر اس وقت پاکستان بیٹھا ہوا ہے، پاکستان کے ان کے ساتھ تعلقات بڑے مضبوط ہیں اور پاکستان وہاں پہ بڑے اسٹیٹ آف دی آرٹ ہتھیار ان کے ساتھ شیئر کر رہا ہے۔ اور یہاں تک کہ جو انٹیلیجنس ایجنسی ہیں پاکستان کی خفیہ ایجنسی ISI جو ہے وہ وہاں پہ یوں سمجھ لیجئے کہ بھارت کی جو خفیہ ایجنسی کے نیٹ ورکس ہیں ان کو تباہ کرنے میں کلیدی کردار ادا کری۔ اس وقت انٹیلیجنس بیس آپریشن جو ہیں وہ بنگلہ دیش کے اندر بڑے پیمانے پہ شروع ہو چکے ہیں۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو میجر جنرل پشپا کمار ہیں انہوں نے کہا کہ اگر بھارت کی جانب سے کوئی بھی مس کیلکولیشن آپریشن سندور کی طرح کر کے تو بنگلہ دیش کے اوپر حملہ کرنے کی کوشش کی گئی تو یہ ان کے لیے ایک ڈراؤنا خواب ثابت ہو جائے گا، ایک اور ان کے لیے وہ ہزیمت کا باعث بنے گا معاملہ، کیونکہ اب وہ حالات نہیں رہے۔ اب جنگیں جو ہیں وہ اسی سے نہیں لڑی جاتی کہ آپ اسی زوم میں ہوں کہ ہماری تعداد زیادہ ہے کہ ہم جنگ لڑنے چلے جائیں گے۔ اب انہوں نے کہا جی برہموس میزائل ہم وہاں پہ لا رہے ہیں، تو ادھر جو ہے وہ فرانس وہاں پہ پہنچ گیا، فرانس نے کہا جی کہ ہم آپ کو اسٹیٹ آف دی آرٹ جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے وہ دینے جا رہے ہیں، وہ ہم آپ کو دیتے ہیں۔ تو آپ اندازہ لگا لیں کہ دنیا اس وقت جب بنگلہ دیش کے ساتھ یہ معاملات سارے ہوئے ہیں تو دنیا کو پتا ہے کہ اب بنگلہ دیش کا اور بھارت کا ٹاکرا ہونا ہے، تو سارے کے سارے اسلحہ ڈیلر وہاں پہ پہنچ گئے کہ جی ہم جو ہے وہ آپ کو اسلحہ دیں گے اور آپ کو ہر قسم کا ہتھیار فراہم کریں گے۔ ترکی ناظرین اپنا جو ہے وہ وہاں پہ ڈرون سازی کے حوالے سے وہاں پہ کام کر رہا ہے، اور دوسری جانب ناظرین پاکستان ہے، پاکستان اس کو تھنڈر تیار ہیں، ٹریننگ ہے، یہاں تک کہ ان کی جو اسپیشل سروسز گروپس ہیں ان کو ٹریننگ اس وقت دی جا رہی ہے۔ تو یہ تمام تر چیزیں اس طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ مغربی بارڈر بھارت کا، یعنی کہ جو ان کی شمال مشرقی ریاستیں ہیں وہ ساری کی ساری اس وقت خطرات میں موجود ہیں، اور اسی لیے انہوں نے اتنے بڑے لیول پر وہاں پہ ڈپلائمنٹ کیے۔ لیکن سوچیں اگر ان کو وہی والا جواب جو کہ آپریشن بنیاد المرصوص میں دیا گیا تھا یہاں سے مل گیا تو بھارت کا کیا بنے گا؟ 75 کے 75 جنگی طیارے گئے، سمجھ لیجئے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔